अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो जैसे आप लोग को पता है कि मैं जा रही हूँ उम्रा करने के लिए, तो इसीलिए मैं अपने लिए एक अबाया पिक कर रही हूँ जो कि मेरा एहराम रहेगा। इसी के साथ हम जल्दी से तैयार होके नफल अदा करके हम फजर के बाद निकल रहे हैं यहाँ से। वैसे आप लोग को पता है मैं रहती हूँ सऊदी में, जद्दा के शहर में, तो यहाँ से हमें मक्का जाने में थोड़ी देर लगेगी, लाइक हाफ एन आवर टू 1 आवर। अब मैं गाड़ी में बैठ गई हूँ और साथ में सफ़र की दुआ भी पढ़ ली। दिल में बस एक ही एहसास है कि अल्लाह का शुक्र और सुकून है। अब सफ़र भर मैं ज़िक्र करते जाऊँगी, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक। यहाँ पर ज़रा चेक करो कितने सारे लोग हाजी उम्रे के लिए आए हुए हैं। अब मैं पहुँच गई हूँ मस्जिद ऐशा, जिसे मस्जिद तालीम भी कहते। ये हरम के बाहर का सबसे करीबी मिक़ात है। जो लोग मक्का के अंदर रहते, मतलब सऊदी में रहते और मक्का के आस-पास में रहते, तो वो उम्रा करने के लिए अगर आ रहे हैं तो यहाँ आकर इहराम की नियत करते। यहाँ आके हम थोड़ा फ्रेश हो गए, वज़ू बना लिए, कर लिए एंड देन यहाँ से हम अंदर जाके नमाज़ पढ़ेंगे। यहाँ पर हम चप्पल रखते, मतलब जो भी हम सैंडल पहन के आ रहे हैं वो वगैरह यहाँ पर रख देते और यहाँ से अंदर जाते ही लेडीज़ की साइड है, यहाँ से जाके हम 2 रकात नफ़िल अदा करते। देखिए यहाँ पर रश काफ़ी सारी थी। यूजुअली हम जो नॉर्मल डेज़ में आते, रमज़ान के दिनों में नहीं, जो नॉर्मल डेज़ में आते तब इतनी भीड़ यहाँ पर नहीं दिखती। बट रमज़ान में बहुत सारे काफ़ी लोग आते, बहुत सारे अलग-अलग मुल्कों से, तो देखिए बहुत सारी भीड़ रहती है और अपने लगेज को लेके थोड़ा कॉशियस भी रहिए। और ये मस्जिद आयशा का बाहर का व्यू है। नमाज़ पढ़ के बाहर आने के बाद कुछ ऐसा नज़ारा रहता देखने का। यहाँ पर ये सब हाजी लोग हैं, नमाज़ पढ़ के अपने-अपने उम्रे के लिए जा रहे। हम जो कार में आए थे वो कार हम यहाँ पर पार्किंग में पार्क कर दिए और यहाँ से मक्का जाने के लिए हम बाहर से टैक्सी लेंगे, व्हिच कॉस्ट अस अराउंड 40 टू 50 रियाल्स, क्योंकि रमज़ान है और थोड़े वर प्राइसेस भी हाई रहते। बट इट्स कम्प्लीटली फाइन, हम यहाँ से टैक्सी लेके मक्का जाएँगे। सो रेडी हो जाइए आप लोग मेरे साथ काबे शरीफ को देखने के लिए, काबे शरीफ की नज़र देखने के लिए। दिल थामे बैठिएगा, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अब मैं पहुँच गई हूँ मस्जिद हरम। फाइनली मैं यहाँ पर आ गई। ये है किंग फहद गेट, मस्जिद हरम के सबसे बड़े और मशहूर एंट्रेंस में से एक। और यहीं से हम अंदर जा रहे, जैसे ही एस्केलेटर से नीचे उतरते हैं तो कोर्टयार्ड की तरफ आते हैं और अचानक काबा शरीफ की पहली झलक नज़र आती। और वो लम्हा सच में लफ्ज़ों में बयाँ करना मुश्किल है। उस वक़्त ऐसा महसूस होता है जैसे दुनिया का सारे गम, परेशानियाँ सब पल भर के लिए ख़त्म हो गए। बस आँखें खुली की खुली रह जाती और दिल शुक्र से भरा हुआ रहता, आँखों में खुशी के आँसू रहते। सुबहान अल्लाह! अल्लाह ने हमें अपने घर बुलाए, इससे बड़ी नेमत और क्या ही हो सकती। मेरी दिल से दुआ है कि अल्लाह ताला हर मुसलमान को अपने घर का बैतुल्लाह का दीदार नसीब करे और हर उस शख्स को यहाँ आने का मौका दे जो इस तमन्ना को दिल में लिए बैठे हैं। अल्लाह सबकी दुआएं कबूल फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन।
تو گائز اب ہم یہاں اندر آ گئے کعبہ شریف کے پاس، اور یہاں لیڈیز کی سائڈ ہے، وہاں پر جا کے میں 2 رکعت نفل ادا کروں گی۔ پھر جیسے ہی میں نماز پڑھ لوں گی ہم اندر جا کے ہمارا طواف شروع کر دیں گے انشاءاللہ۔ یہ ٹائم تھوڑی رش بھی کم لگ رہی کیونکہ ہم ایسے ٹائم آئے فجر کے بعد کہ تھوڑی رش کم ملے اور عمرہ آسانی کے ساتھ ہو جائے۔ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ جیسا ہم نیوز میں دیکھ رہے تھے بہت ساری بھیڑ تھی، چلنے میں بھی مشکل ہو رہی تھی، ویسا یہاں پر کچھ نہیں ہے، آرام سے عمرہ کر سکتے، اچھا گیپ ہے چلنے میں بھی، اور یہ ٹائم آئے تو زیادہ رش تو نہیں لگ رہی اور ٹھنڈا بھی ہے ویدر، تو زیادہ تلخی بھی نہیں ہوتی روزے کی حالات میں۔ چلیے اب ہم ہمارا طواف سٹارٹ کے لیے، ہمارا پہلا راؤنڈ سٹارٹ ہو گیا، تو پھر ملتے ہیں طواف کرنے کے بعد۔ آپ ویڈیو انجوائے کریے تب تک۔ الحمدللہ میرا طواف بہت آسانی سے ہو گیا، اور طواف کے 7 چکر بھی اللہ کے فضل سے بہت آسانی سے ہو گئے۔ اور یہ دیکھیے یہاں پر میں ایگزیکٹ مقام ابراہیم کے پیچھے بیٹھی ہوں، اور یہاں پر بیٹھ کر میں 2 رکعت نماز پڑھوں گی، پھر یہاں سے پڑھنے کے بعد میں سائی کی طرف جاؤں گی۔ ابھی بھی آپ لوگ دیکھیے یہاں پر بہت کم رش ہے، اور الحمدللہ سے میری نماز بھی ادا ہو گئی، میں بہت ساری دعائیں مانگی، اور اب دعائیں مانگ کر زمزم تو نہیں پی سکتے، ضروری ہے تاکہ زمزم پیے، تو اب تو ہم روزے میں ہے تو زمزم نہیں پیے اور ڈائریکٹ یہاں سائی کے لیے آگے ہم لوگ۔ اب سائی کیسا کرنا میں اس کے بارے میں تھوڑا سا ایکسپلین کروں گی۔ پہلے نا سائی کی شروعات صفا سے ہوتی، لائک صفا کے پہاڑ سے ہوتی، اور مروہ پر 1 چکر مکمل ہوتا، پھر مروہ سے واپس صفا آنا، دوسرا چکر کمپلیٹ ہوتا، تو ایسا کر کے نا 7 چکر کرنے کے رہتے۔ اور جب میں صفا پہنچتی ہوں تو قبلے کی طرف رکوع کر کے اللہ کی حمد اور دعا کرتی ہوں، پھر مروہ کی طرف چلنا شروع کرتی ہوں۔ یہ جو لائٹس ہے صفا اور مروہ کے درمیان، یہاں پر ہے کہ یہاں پر تھوڑا مردوں کو نا تھوڑا تیزی سے چلنا پڑتا، تھوڑا تھوڑا ہلو سے بھاگنا بھی پڑتا، اسی طرح دھیرے دھیرے 7 چکر مکمل ہو جاتے اور سائی کمپلیٹ ہو جاتی الحمدللہ۔ اور سائی کمپلیٹ ہونے کے بعد یہاں مروہ کے پہاڑ کے پاس بیٹھ کر میں نماز پڑھوں گی 2 رکعت، پھر یہاں سے ہمارا عمرہ کمپلیٹ ہو جاتا۔ اور ایک اہم حصہ ہے جو عمرے کا ہے، لاسٹ والا پارٹ، یہ ہے کہ عمرے کے آخر میں بال کٹوانا یا ٹرم کروانا رہتا ہے، اور اسی کے ساتھ عمرہ مکمل ہو جاتا۔ تو جینٹس کو ہے کہ وہ ٹخلو کرا لے بال یا تھوڑے بال کٹ کرا لے، اور عورتوں کا ہے کہ تھوڑے سے بال اپنے انچز میں بال کٹ کر لے، تو بس اسی سے ہمارا عمرہ کمپلیٹ ہو جاتا الحمدللہ۔ یہاں صفا مروہ سے ہم لوگ باہر کی جانب نکل گئے کیونکہ ابھی ہمیں عمرے کا آخری پارٹ کروانا ہے، بال کٹوانا ہے، تو اب ہم جائیں گے بال کٹوانے کے لیے۔ تو الحمدللہ یہ تھا میرا عمرے کی جرنی۔ آپ لوگوں کو اگر ویڈیو پسند آئی ہو اور اس کا پارٹ 2 بھی اگر دیکھنا چاہ رہے ہو آپ لوگ، تو کمنٹ کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔